अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा फिरा मलिक हमीद उम्मीद करना सारे दोस्त आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक तो सलामत रखे जी दोस्तों। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत के बीच अज वाली वीडियो के नाल। यकीन करो कि मैं सलूट पेश करना अपने DG खान की पुलिस को, खास तौर पर SHO ਜਿਹੜੇ ਹਨ DG ਖਾਨ ਦੇ ਕਰਮ ਇਲਾही ਸਾਹਿਬ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲੂਟ ਕਰਨਾ ਤੇ DSP ਰਾਣਾ ਇਕਬਾਲ ਸਾਹਿਬ को। ਇਹਨਾਂ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ 2 ਡਕੈਤੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਟਰੇਸ ਕੀਤੀਆਂ। 50 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੀਆਂ 2 ਡਕੈਤੀਆਂ ਹਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਮੁਲਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ गिरफ्तार भी ਕੀਤੇ ਤੇ ਪੈਸੇ भी बरामद ਕੀਤੇ ਨੇ। पहली वारदात थी है एक बंदे नाल जिहड़ा कि गरीब आदमी है, 15 लाख रुपया उनके कोल खसा ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का उन्होंने कोल है तो 2 डाकू हैं पैसे उन्होंने कोल खस के थे फोर्ट मिंडरू निकल गए हैं। पुलिस ने बड़ी मेहनत की है, उन्होंने को ट्रेस किया ने ते फोर्ट मिंडरू दे विच उन्होंने को के गिरफ्तार किया ने ते पैसे भी बरामद किए ने। बई जी वारदात आई वो इस तो वड्डी वारदात आई। एक टीचर है अली मुहम्मद ना है उन्होंने, उन्हें एक ब्रोकर के थ्रू एक प्लाट गिदा है। उन्हें प्लाट की पेमेंट करनी है 35 लाख रुपया। स्कूल टीचर हैं, फर्स्ट टाइम उन्होंने ड्यूटी है इम्तिहानी मरकज़ के उत्ते वो भुगताई ने। सैकेंड टाइम उन्हें रजिस्ट्री ब्रांच वन के थे पैसे देने हैं तो जी प्लाट की कोई लिख पढ़ाई वो करानी है। जेड़े वेले वो घर तो बाहर हैं थोड़े कगा हैं रस्ते के उत्ते 2 डाकू उन्होंने 1 to 5 के उत्ते खड़े हैं। डायरैक्ट उन्हें जनाब अली पिस्टल उन्होंने कोल हैं। उन्हें आखे पैसे दे। इस आखे किहड़े पैसे? उन्हें आखे ये पैसे जेडे गिद्धी खाने और दे पैसे। उन्हें गिद्धन निकल गए। 15 ते उन्हें कॉल की है दस्ती पुलिस मौके पर पहुँची। करम इलाही साहब SHO पहुँचन, DSP राणा इकबाल साहब पहुँचन, CIA स्टाफ भी पहुँचे। सारा मौके के उत्ते तहकीकात की ने। CCTV कैमरे चेक किए ने जिहड़े सेफ सिटी के तहत लगे पे वो सारे चेक किए ने। पूरी तहकीकात की ने, CDR कढवाइया ने। तो वो इस नतीजे ते पहुँचन कि इहदे विच डकैती दे विच मुलविस कोई घर दा बंदा है, कोई घर दा भेदिए जे कोई एक मालूमात आई कि किस टाइम में बंदा घरों निकल सी, किस टाइम जड़ा ना बई ये पैसे लिया वैसी तो किहड़े रस्ते नाल वैसी सारी मालूमात उन्होंने डाकुओं को आई। जिहड़े तहकीकात की ने तो अली मुहम्मद साहब जिहड़े टीचर हैं तो इन्हां दे अपना 2 भांजे इहदे विच मुलविस हैं। एक दा नां राशिद है, बे दा नां काशिफ है। सारी जी प्लानिंग गई ये काशिफ दी है जिहड़ा है दुबई रहिंदा है। इस सारी प्लानिंग इसे की है राशिद नाल रल के। ते राशिद अग्गा 2 बंदे डाकू जिहड़ा ना हायर कीते। एक दा ताल्लुक शाह जमाल नाल, एक दा मुजफ्फरगढ़ नाल। उन्हां नाल 10 लाख रुपया मुक्का भी 10 लाख रुपया थोड़ा बाकी सारे वो 10 लाख रुपए नाल इन्हां दा सौदा थी। 10 लाख के तहत उन्हें आके ते डकैती की वारदात की है। सारी उन्हें बड़ी मेहनत नाल सारा जो किया है। उन्होंने ट्रेस किया ने, ट्रेस करके ते छापा मारा ने। मुजफ्फरगढ़ एक नपा गए मुलजिम जिंदे कोल 25 लाख रुपया बरामद थी गए। बे डाकू को बाद नपा ने 10 लाख उनके कोल, यानी कि 100% 2 डकैतियाँ इन्हें बरामद की
تے مالکان تک رقم پہنچا رہی تھی نے حق حلال دی رقم آئی تے ساری جنہیں ڈیرہ غازی خان دی پولیس ماشاءاللہ بہت اچھا کردار ہے. کل جی میں ویڈیو بنے تو میں رسائی کہ جڑا احاطہ عدالت دے وچ قتل تھی آئی اس جڑا زخمی تھی آئی اس ٹائم پہ وہ رانا اقبال صاحب اپنی سرکاری گڈی دی وچ ہسپتال پہنچایا ہے تے ہن اے دو وارداتاں بھی ٹریس تھئیں. یقین کرو بھئی ڈی پی او احمد محی الدین تو بعد یہ ڈی ایس پی رانا اقبال صاحب ہیں جڑے بڑی جاں فشانی نال کام کریں دے پین تے مجرمہ کو ٹریس کریں دے پین. یقین کرو کہ اتنی خوشی تھی ہے جندہ کو حد تی صاحب کو نہیں 4 ڈاکو نپے گئے. یہ انہوں تے تفتیش تھی سی صاحب ظاہر ہے یہ جڑے ڈاکو ہیں انہاں دی پہلی واردات نہ ہو سی وارداتاں دی نہ بیاں بھی کیتیاں ہو سن انشاءاللہ وہ وارداتاں بھی تسلیم کرے سن تے انہیں قرار واقعی سزا دیونی چاہیے. اتنا اگر کوئی مزاحمت کرے تو کوئی گولی بھی نال مار لیندے پیسے گنوائیں پھر نال مار لیندے. یہ کوئی طریقہ نہیں کہ کو لٹنا یار ان کو سارے زندگی دی جمع پونجی جڑا ہے ختم کر رہے ہیں. یہ کوئی اچھی گل تو نہیں. کوئی علی محمد صاحب ایک سکول ٹیچر ہیں سارے زندگی دی انہوں دی کمائی یہ آئی جڑی انہیں ایک پائی جوڑ کے تے پیسے بنائیں تے اگوں اپنا نال رل کے اپنے ہی گراتے ہیں نشے من پہ بجلیاں بس اپنے نال رلیں تو تاں یہ ساری واردات تھئیے. تے نہیں تو مظفر گڑھ بیٹھے ایک شاہ جمال بیٹھے انہوں کو تو نہیں پتہ بھئی کوئی بندہ اتنے پیسے چاہ کے اس رستے نال ویسے پوری مخبری دے تحت یہ سارا کام تھی ہے. اللہ پاک ہر مسلمان کو یہ نقصان کو بچاوے تے یہ بھٹکے ہوئے جڑے لالچی قسم دے لوگ ہیں اللہ پاک انہاں کو بھی ہدایت دے. یقین کرو کہ اگر ساری پولیس سدھی تے ہوئے نا جرائم پیشہ بندے چھپ نہیں سکتے. اور کل بھی تو ڈٹھا ہو سی ڈی جی خان دے وچ 3-4 عورتوں دا گروہ ہے جنہیں ایک گھر دے وچ من کے واردات کیتی ہے. میں تو حیران ہاں کہ کیویں انہاں واردات کیتی ہے کہ انہاں گھر دے وچ سونا چوری کیتا ہے. جڑا اس کالونی دا سیکورٹی گارڈ ہے اس انہاں کو ٹریس کیتا ہے انہاں ہلن نہیں دیتا عوام اکٹھی تھی ہے پولیس دے حوالے کیتا نے تے وہ سونا بھی انہاں کو برآمد تھی ہے. انشاءاللہ ایویں اگر کام چلتا رہے تو ان قریب یہ جڑے جرائم پیشہ لوگ ہیں انشاءاللہ انہاں دی بیخ کرنی تھی سی. اللہ پاک تو کو سلامت رکھے. اللہ پاک تو کو اپنے حفظ و امان وچ رکھے. اج دی ویڈیو ہے جڑی تساں دوستاں دے نال شیئر کیتی ہے. کل وقت ملسوں انشاءاللہ کہ نویں ویڈیو دے نال. کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے. اللہ حافظ.